मेरी दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज 17 रजबुल मुरज्जब है और पीर का दिन है। आप लोगों ने पीर के दिन 17 रजबुल मुरज्जब को सिर्फ ये 20 सेकंड का वजीफा पढ़ लेना है। ये वजीफा पढ़ने में बहुत आसान है, लेकिन आपकी बड़ी बड़ी परेशानियों को, आपकी बड़ी बड़ी हाजातों को मिनटों में, चुटकियों में पूरा कर देगा। दोस्तों, भाइयों और बहनों, आज का ये वजीफा लाजमी कर लेना, क्योंकि अगर आज के दिन आप लोगों ने इस वजीफे को नहीं करा, फिर ये दिन साल में एक बार ही आएगा। यानी कि फिर आप लोग 2025 तक इंतज़ार करेंगे, और जब 2025 आएगा और उसके बाद फिर रजबुल मुरज्जब की ये तारीख आएगी, 17 तारीख, उस तारीख को फिर आप लोग ये मुकद्दस वजीफा करेंगे। तो लिहाजा आप लोगों के पास आज का पूरा दिन है। आप लोग हरगिज भी इस दिन को ज़ाया मत करना। जो तरीक़ेकार मैं आपको बताऊं और जो वजीफ़ा मैं आपको बताऊं, दोस्तों, आप लोगों ने लाजमी इस दिन इस वजीफ़े को कर लेना है। अगर आप लोग इस वजीफ़े को नहीं करेंगे, इस वजीफ़े को छोड़ देंगे, तो यकीन करें आपसे गोल्डन चांस मिस हो जाएगा। पीर का दिन, मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, जिसे अंग्रेजी में मंडे कहा जाता है, ये मंडे के दिन का वजीफ़ा है और हिंदी में इसे सोमवार कहा जाता है। अगर आप लोग इस दिन इस वजीफे को, छोटे से अमल को कर लेंगे, तो यकीन करें रब की जो रहमतें हैं वो आप पर बरसना शुरू हो जाएंगी। अल्लाह पाक आपके बड़े से बड़े मसले, बड़े से बड़े मसाइल को इंशाअल्लाह मिनटों में, बल्कि चुटकियों में हल फरमा देगा। क्योंकि रब के लिए तो सिर्फ इतना ही है कि वो कहता है कुन तो फयकून, वो हो जाता है। आप लोगों ने लाजमी इस वजीफे को कर लेना है। ये आज के 3 वज़ाइफे छोटे छोटे। पहले नंबर पे आप लोगों ने वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, आप लोगों ने ये पढ़ना है। और दूसरे नंबर पे आप लोगों ने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये कलमा शरीफ पढ़ना है, जिस पर दीन इस्लाम की बुनियादें टिकी हुई हैं। यानी कि अगर किसी को दायरे इस्लाम में दाखिल होना है तो ये गेट पास है। आप लोग इसके ही ज़रिए दायरे इस्लाम में दाखिल होंगे। तो आप खुद सोचें कि ये वजीफ़ा कितना पावरफुल है। ये वजीफ़ा पढ़ने में जितना आसान है, यकीन करें ये उसके जो फयूज़ व बरक़ात हैं वो इससे कई ज़्यादा है, कई ज़्यादा। दुनिया में कहीं पर भी मौजूद हैं, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, कहीं पर भी मौजूद है। आप लोग ये आधे मिनट का वजीफ़ा लाजमी कर लेना। ये कोई बहुत बड़ा अमल नहीं है कि मैं आपको कह रहा हूँ 3 वजीफ़े आपने मिला के पढ़ने हैं तो आप लोग परेशान हो जाएं। ये मैं 3 वजीफ़े किस तरह से पढ़ सकता हूँ या पढ़ सकती हूँ। ये बहुत आसान से वजीफ़े हैं और बहुत कम क्वांटिटी में आप लोगों ने पढ़ने हैं। लेकिन ये इतनी पावरफुल तस्बीह है कि अगर आप लोग इस तस्बीह को कर लेंगे तो अल्लाह पाक आपको इतना नवाजेगा कि आप लोग खुद देखकर हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, ये छोटा सा वजीफा आप लोगों ने करना किस तरीके से है, तरीके को मुलाहिजा करें। पहले आप लोग पढ़ेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 3 बार। जब आप लोग बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ लें, सिर्फ 3 बार, अब आप लोगों ने क्या करना है, अब आप लोगों ने दुरूद पाक पढ़ना है। मैं आपको बारहा अपनी वीडियो में कहता हूँ कि आप लोग कोशिश करा करें कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ें, क्योंकि ये दुरूद बड़ा है। तो आप लोग शायद वक्त की कम होने की वजह से आप लोग इस दुरूद को नहीं पढ़ते, लेकिन मैं यही कहूँगा कि एक बार ही पढ़ लें, लेकिन दुरूद इब्राहिमी पढ़ लिया करें, क्योंकि इसकी फजीलत ज़्यादा है। एक बार हुसूल बरकत के लिए और सवाब की नियत से मेरे साथ भी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, भाइयों और बहनों, जब आप लोग दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, अब आप लोगों ने क्या करना है, तस्बीह को अपने हाथ में ले लें, तस्बीह के दाने अपने हाथ पे ले लें या सीधे हाथ की उंगलियों पर पढ़ना शुरू कर दें हैं। वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, बार बार पढ़ें वल्लाहु खैरुर राज़िकीन। और आप लोगों के दिल में अपनी हाजात हो, यानी कि जिस मकसद के लिए आप लोग इस वजीफे को पढ़ रहे हैं या पढ़ रही हैं, आप लोगों ने उसका तसव्वुर कर लेना है और फिर पढ़ना शुरू कर देना है। वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, वल्लाहु खैरुर राज़िकीन, वल्लाहु खैरुर राज़िकीन।
جب آپ لوگ اس طریقے سے اس وظیفے کو پڑھیں گے واللہ خیر الرازقین واللہ خیر الرازقین، تو یقین کریں وہ رب ضرور آپ کو خیر والا رزق کثیر عطا فرمائے گا، کیونکہ وہی رب ہے جو ہمیں رزق اور روزی دیتا ہے۔ تو لہٰذا ہم لوگوں کو اگر حلال ذرائع چاہیے تو ہم لوگ اس قرآنی آیت کا زیادہ سے زیادہ ورد کریں گے، لیکن اس عمل میں اس وظیفے میں آپ نے صرف اور صرف 7 مرتبہ آپ لوگوں نے پڑھنا ہے واللہ خیر الرازقین، صرف 7 مرتبہ پڑھیں گے دوستوں، بھائیوں اور بہنوں۔ اس کے بعد اب آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ کون سا وظیفہ پڑھنا ہے یہ آپ لوگ دھیان سے سن لیں، کیونکہ دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے کلمہ شریف پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ آپ نے پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اس کو آپ لوگ کس طریقے سے پڑھیں گے؟ نہایت آرام سے، نہایت دھیان سے، کوئی جلد بازی میں مت پڑھیے گا۔ آپ لوگ کوشش کریں کہ اپنی ہاتھوں کی انگلیوں پر گن کر اس وظیفے کو پڑھ لیں، کیونکہ اس وظیفے کو پڑھنے کے بہت زیادہ فیوز و برکات ہیں۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ پاک آپ کو فوری طور پر آپ کی مدد فوری طور پر فرما دے، تو پھر آپ لوگ اس وظیفے کو، یہ آدھے منٹ کا وظیفہ، یہ 1 منٹ کا وظیفہ آپ لوگوں نے لازمی پڑھ لینا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، صرف 7 بار ہی پڑھیں گے۔ اس تسبیح کو بھی صرف 7 بار پڑھنا ہے، آرام آرام سے پڑھیے گا جس طریقے سے میں پڑھ رہا ہوں، اور کوشش کرا کرے کہ جب میں وظیفہ بتا رہا ہوا کروں تو جب بھی آپ لوگ میرے ساتھ ساتھ پڑھ لیا کریں، کیونکہ جب آپ لوگ میرے ساتھ ساتھ بھی پڑھیں گے تو اور بھی میرے بہن بھائی جو ہیں وہ ویڈیو دیکھ رہے ہوتے ہیں، سب کو اجتماعات کا ثواب عطا ہوگا، یعنی کہ سب لوگ جب پڑھیں گے ساتھ ساتھ اس ویڈیو کو دیکھیں گے تو اس کا ثواب آپ کو بھی ملے گا، مجھے بھی ملے گا۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ جب بھی میں وظیفہ بتایا کروں کوشش کرا کریں کہ اپنے دل میں یا پھر آپ لوگ اس وقت اس الفاظ کو، ان کلمات کو دہرا لیا کریں۔ پڑھنے میں تو بڑے آسان ہوتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لیکن ان کی جو برکات ہے، جو ان کی فضیلت ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ تو لہٰذا احادیث مبارکہ میں بھی ہمیں یہی سننے کو ملتا ہے کہ یہ جو کلمہ ہے یہ قرآن پاک کی 2 الگ الگ آیات ہیں، جن کو دونوں کو مکس کر کے ایک مجموعہ بنایا گیا تاکہ مسلمانوں کو پڑھنے میں آسانی ہو۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، یہ آپ نے دوسرے نمبر پہ پڑھنا ہے اور صرف 7 مرتبہ، صرف اور صرف 7 مرتبہ آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ اب آپ لوگوں نے تیسرے اور آخری نمبر پہ، یعنی کہ تیسرا اور آخری وظیفہ کون سا پڑھنا ہے؟ وہ ہے یا وہابو کا، یا وہابو یا وہابو یا وہابو، آرام آرام سے پڑھتے رہیں، یا وہابو یا وہابو یا وہابو۔ آپ لوگوں نے اپنی ہاتھ کی انگلیوں پر آرام آرام سے پڑھ لینا ہے، جلد بازی مت کریے گا۔ دیکھیں جتنا آپ لوگ آرام سے اس وظیفے کو پڑھیں گے، اس ویڈیو کو دیکھیں گے، آپ کو اتنا ہی زیادہ ثواب ملے گا۔ آپ لوگ آرام آرام سے پڑھیں، یا وہابو یا وہابو یا وہابو، صرف اور صرف 21 مرتبہ آپ لوگوں نے یہ پڑھنا ہے، 21 مرتبہ بس، یا وہابو یا وہابو یا وہابو۔ دوستو اگر یہ وظیفہ آپ لوگوں نے آج نہیں پڑھا تو یقین جانیں پھر یہ وظیفہ 1 سال بعد آپ لوگوں کو پڑھنا ہوگا، یعنی کہ 1 سال بعد اس کا وقت آئے گا اور یہ دن آئے گا اور یہ گھڑیاں آئیں گی اور پھر آپ لوگ پڑھیں گے۔ دوستو زندگی کا بھروسہ نہیں ہے کہ اگلے سال ہم لوگ پتہ نہیں زندہ ہوں یا نہ ہوں، تو لہٰذا یہ چھوٹا سا عمل کوشش کریں کہ آج کے دن آپ لوگ 3-4 بار پڑھ لیں، ایک ہی مجلس میں ایک ہی جگہ بیٹھ کے آپ لوگ 3-4 بار پڑھ لیں، یقین کریں بڑا فائدہ ہوگا اگر آپ کے پاس وقت ہے، کیونکہ اگر آپ لوگ بے روزگار ہیں تو بے شک آپ کے پاس وقت تو ہوگا ہی۔ تو لہٰذا آج کا دن کیوں نہ صرف آپ لوگ 10 منٹ نکال کے اللہ پاک کی بارگاہ میں وہ 10 منٹ صرف کر دیں اور رو کے اس وظیفے کو پڑھیں۔ انشاءاللہ اس وظیفے سے آپ کی زندگی اور آپ کی آخرت دونوں آسان ہوگی، آپ کے گھر میں خیر و برکت بھی لوٹ کر آ جائے گی اور اللہ پاک آپ کو ایسے وافر ذرائع عطا کرے گا کہ آپ لوگ خود حیران و پریشان ہو جائیں گے۔ دوستو یہ پڑھنے کے بعد دوبارہ درود ابراہیمی پڑھ لیں، پھر ہاتھ اٹھا کے اپنے رب سے اپنی حاجات، اپنی مناجات مانگنا شروع کر دیں، کیونکہ وہ رب ضرور عطا کرے گا۔ دوستو پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے وظیفے کے ساتھ، اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔